अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने भाई के घर गई। भाई घर पर नहीं थे, भाभी थी। मैंने भाभी को कहा, वो दरअसल मैं अमानत भाई से मिलने आई थी। ईद में चंद दिन रह गए हैं। यूँ तो हर साल वो ईद से महीना कबल ही मुझे रकम भिजवा देते थे, मगर इस बार शायद मसरूफियत की वजह से इन्हें याद नहीं रहा। भाभी, बच्चे इस बार ज़िद कर रहे हैं कि हमें बकरा लेना है। मैंने इन्हें बहुत समझाया है, मगर हुसनैन इस बार अपनी ज़िद से पीछे नहीं हट रहा। मोहल्ले में बाकी बच्चे अपने बकरों के साथ खेलते हैं तो हुसनैन ज़िद करता है। तो अब मैं क्या करूं भाभी? भाभी बोली, सद्दफ़, तुम्हें समझ में ये बात क्यों नहीं आती कि तुम्हारे घर और बच्चों की ज़िम्मेदारियाँ पूरी करना अमानत की ज़िम्मेदारी नहीं, और ना ही उन पर फ़र्ज़ है कि वो अपने घर के साथ साथ तुम्हारे घर का भी बोझ उठाएं। तुम हर चीज़ अमानत पर इन्हिसार करना छोड़ दो। जब तक तुम्हारी माँ ज़िंदा थी खूब लूटा तुमने इस घर को, मगर अब हमें बख्श दो। मैं इल्तिजा के बरअक्स भाभी ने जिस हकारत से जवाब दिया, दिल चाह रहा था कि ज़मीन फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं, लेकिन भाभी रुकी नहीं बल्कि मज़ीद बोलना शुरू हो गई। देखो बीबी, पैसा पेड़ों पे नहीं लगता कि हम वहाँ से तोड़कर दूसरों की झोलियाँ भर दें। बहुत मेहनत करते हैं अमानत। धूमधाम से तुम्हारी शादी की थी और अच्छा जहेज़ दिया था तुम्हें। अब ये तुम्हारी किस्मत है कि तुम्हारा शौहर बीमार पड़ गया, लेकिन बीमारी का तो इसने महज एक बहाना बनाया है। अपने शौहर से कहो छोटी सी दुकान खोल ले। सांस की ही बीमारी है, कोई मजदूरी तो नहीं। मगर नहीं, इस हाडा हराम को तो हमारा खाने की आदत पड़ी है। भाभी जिस कदर हकारत से बोली चली जा रही थी, मेरे दिमाग में अंधेरियां चलने लगी। अपने ही घर आज मैं जलील हो रही थी। कुछ और सुनने की मुझ में सकत नहीं थी, इसलिए मैं चुपचाप वहाँ से निकल आई और फिर कभी ना जाने की कसम खा ली। घर जाके मैंने बड़ी मुश्किल से बच्चों को बहलाया, मगर खुद कई दिनों तक भाभी के जहर बड़े जुमले याद करके रोती रही। ईद से 2 दिन काबिल भाभी मेरे गरीब खाने पर आकर चंद हज़ार के नोट मेरी तरफ बढ़ाए। ये लो, बच्चों के कपड़ों के लिए अमानत ने कल दिए थे, मगर मैंने लेने से इनकार कर दिया, और मेरा ये इनकार अमानत भाई के दिल में बदगुमानियाँ पैदा करने के लिए काफ़ी था। भाभी ने मेरे खुद वहाँ आकर रकम मांगने वाली बात भाई से छुपाई, मगर मेरे इनकार को मेरी अना और खुदगर्जी का नाम दिया। भाई के सामने ये जाहिर किया कि मेरे घर के हालात अब बेहतर हैं। इस वजह से मैंने हकारत से रकम नहीं ली, क्योंकि वो जानती थी भाई एक कारोबारी इंसान है और वो सिर्फ़ अपने कारोबारी दोस्तों से मिलता है। मेरे घर तो वो भूले से भी नहीं जाएंगे, सो इन्हें अपना भांडा फूटने का भी कोई डर ना था। ईद के दिन मेरे दिल में कई बार ख्याल आया कि शायद अमानत भाई आए, मगर ये महज मेरा एक ख्याली ख्याल था। फिर कई ईदें गुजर गई और अमानत भाई ने कभी भी मेरे घर झांक कर भी ना देखा, और ना ही मेरे अपने घर ना आने पर कोई तवज्जो दी। साल बाद साल गुजर गए, लेकिन मैं इन रास्तों पर ना गई थी। मैंने दिन रात मेहनत करके अपना घर चलाया। आखिरकार सबा की रुखसती का दिन आ गया। सबा मेरे भाई की बेटी थी। इस मौके पर भी मेरे साथ गैरों जैसा सलूक किया गया, बल्कि भाभी ने तो कड़ी नज़र रखी और अमानत भाई को मेरे और मेरे बच्चों के करीब भी ना जाने दिया। हारस से सबा ने अपनी पसंद से शादी की थी।
وہ اسٹیٹ بینک میں اچھی پوسٹ پر تھا، پوش ایریا میں گھر تھا، گھر میں ہر کام کے لیے ملازم۔ حارث کے والدین حیات نہیں تھے، صرف ایک بھائی تھا جو امریکہ میں مقیم تھا اور کبھی کبھار ہی پاکستان آتا تھا۔ صبا کو اللہ نے ہر نعمت سے نوازا تھا۔ صبا کی شادی کے بعد پہلی عید تھی۔ بھابی نے بھائی کو صبح ہی کہہ دیا تھا کہ نماز کے فوراً بعد قربانی کرنی ہے اور سب سے پہلے گوشت صبا کو بھیجنا ہے۔ ایسا ہی ہوا۔ قربانی سے فارغ ہو کر دونوں بیٹی کی طرف چلے گئے۔ مٹھائیاں، پھل، کیک، کپڑے اور دوسرے تحائف، ایک بڑی سی ٹرے میں گوشت، اتنا کچھ دیکھ کر صبا بولی، کیا ضرورت تھی اتنا سب لانے کی؟ ویسے بھی ہم نے تو آج رات آپ کی طرف ہی آنا تھا، اور یہ گوشت یہ کیوں لائے ہیں بابا؟ ہم نے تو خود قربانی کی ہے، یہ آپ کسی غریب کو دے دیتے۔ بولی، ارے میری بولی بیٹی، چاہے اپنے گھر میں کتنی ہی سکھی ہو مگر میکے کا مان تو اسے ہمیشہ رہتا ہے۔ تم بے شک قربانی کرو مگر بیٹا ہمارے گھر میں تو تمہارا حق اور حصہ پہلے کی طرح ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ صبا بولی، ایک منٹ ماما۔ صبا نے ماں کو ٹوک دیا۔ کیا کہا آپ نے کہ اس میں میرا حصہ اور حق ہمیشہ رہے گا کیونکہ میں اس گھر کی بیٹی ہوں؟ اور صدف پھپھو، کیا وہ اس گھر کی بیٹی نہیں؟ اگر ہے تو پھر ایک ہی گھر میں ایک ہی گھر کی دو بیٹیوں کے لیے مختلف اصول کیوں؟ جو کچھ آپ نے ابھی کہا وہ سب پہ لاگو ہوتا ہے بغیر کسی نفی کے، مگر کیا آپ نے بھی اس گھر کی دونوں بیٹیوں کے لیے ایک جیسے اصول رکھے ہیں؟ اس گھر کی ایک بیٹی جیسے اللہ نے ہر نعمت سے نوازا ہے، اس کے باوجود اس کے حقوق اور حصے کا علم ہے، اور آپ کو اسی گھر کی دوسری بیٹی جو بے بس اور لاچار ہے، اس کے حقوق اور حصے کا خیال کیوں نہیں ہے؟ آپ کو یاد ہے نا چند سال پہلے آپ نے پھپھو کو رسوا کیا تھا محض اس لیے کہ وہ اپنے ماں باپ کے اور بھائی کے گھر آئی تھی اپنی ضرورت کے لیے۔ پاپا کو خود سے کہانی سنا کر آپ نے پھپھو سے دور کر دیا۔ ہم لوگ اپنے گھر میں عیش کرتے رہے اور وہ غربت کی چکی میں پستی رہی۔ کیا آپ وہ رشتہ داروں میں شامل نہیں یا وہ گھر ان کا میکہ نہیں؟ مگر اب ان کے ماں باپ نہیں تو ان کا میکہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ سوچیں، جب آپ لوگ نہیں ہوں گے تو میرا بھی میکہ ختم ہو جائے گا اور میں کبھی بھی اس گھر میں نہیں جاؤں گی۔ صبا کی باتوں میں سچائی تھی۔ زندگی میں پہلی بار صبا یوں اپنی ماں سے ہم کلام تھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو بیٹا، دولت نے مجھے گمراہ کر دیا تھا، میں نے تمہاری پھپھو سے زیادتی کی ہے، مگر اب اسے ہمارے گھر میں اس کی حیثیت اور مقام ضرور ملے گا، اب ہم اسے تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ اچھا بیٹا، اپنی پھپھو کو فون کرو کہ ہم سب اس کی طرف آ رہے ہیں۔ ہاں، تم نے بھی میرے ساتھ چلو گی۔ جو باتیں صبا نے اپنی ماما سے کی اس نے سب کچھ مجھے بتایا۔ میں نے ماما کی غلطی یاد کروائی۔ بھابی اور بھائی اپنے ساتھ ایک بکرا بھی لے کر آئے تھے۔ آج تو بھابی کے لہجے میں خلوص، اپناہٹ واضح ظاہر ہو رہی تھی، اور بھائی کے چہرے پر بھی جو مسرت اور سکون تھا، اس میں میرے لیے خلوص اور محبت صاف جھلک رہی تھی۔